मौला हुसैन कहते बहन ये मेरी खून के प्यासे हैं, मुझे अब मैदान में जाने दो। ज़ैनब ने कहा नहीं भैया, करबला के मैदान में तुम जाने से पहले हमारा एक काम कर दो, बड़ा एहसान होगा। अभी तेरी बहन तुझे कुछ नहीं दे सकती, लेकिन क़यामत के दिन माँ की बारगाह से तुझे बहुत कुछ दिलवा दूंगी हुसैन। आज तेरी बहन तुझसे एक सवाल करती है। ज़ैनब ने जैसे ही कहा, हुसैन ने कहा क्या बात है? दुपट्टा हाथ से हटाया, नन्हा सा असगर बेहोश है असगर। बच्चे को पेश किया, देखना हुसैन ये बच्चा पानी न मिलने पे बेहोश हो गया। हुसैन ने बच्चे को दामन का सहारा दिया, हवा दी, मासूम सा बच्चा होश में आया और बाबा को टिकटिकी बांध कर देखने लगा। यहाँ मैं शहादत मासूम असगर पढ़ने से पहले ये बात कहना चाहता हूँ कि लोग कहते हैं हुसैन पानी मांगने गया। मांगना नबी के घर की रीत नहीं। दरअसल नबी ये पाक ने जो शहदा की फेहरिस्त दी थी हुसैन को, उसमें अली असगर का नाम भी था। जो चल कर जा सकते थे हुसैन ने उनको घोड़े पे बिठा कर भेजा, लेकिन जो चल कर नहीं जा सकता था हुसैन मैदान में खुद लेकर गए। पानी का बहाना था, शहादत दिलाना था। हुसैन ने बेटे को हाथ में लिया, नन्हा सा मासूम सा बच्चा टिकटिकी बांध करके अपने बाप को देखने लगा। जैसे हाथ में लिया, बीबियां खुश हो गई। हुसैन जा रहे हैं, 2 कतरे पानी तो वो पिला ही देंगे। कितने भी सख्त दिल हैं, हमारे नाना की उम्मती है, कलमा तो नाना का पढ़ते, नमाज में दुरूद इब्राहिम दुरूद हम पर पढ़ते हैं। 2 कतरे इस बच्चे को तो पिला ही देंगे। हुसैन बोझल कदमों से चले, गोया के तपती हुई करबला की रेत, सूरज शोले उगल रहा है। हुसैन अपने बच्चे पर आस्तीन का साइबान बनाकर धीरे धीरे जाते हैं। अशकिया आपस में बातें करते हैं। हुसैन धीरे धीरे आ रहा है, शायद बैअत के लिए आ रहा होगा। हुसैन करीब पहुंचे, करीब जाकर कहते हैं लोगों आया नहीं हूं, भेजा गया हूं। मेरे घर की बीबियां कस्में देकर कहती है बच्चा ले जाओ, वो छोटे से बच्चे को पानी पिला देंगे। देखो ये मेरा बच्चा असगर 6 महीने का मासूम बच्चा है, तुम पानी नहीं ले जाने देते कि बच्चे के बहाने हम पिएंगे, तो इसके मुंह में 2 कतरे डाल दो। शिमर लईन ने कहा, बदबख्त ने पलीद ने, जब आंखों पर दिल पर मोहर लग जाती है तो कलमा पढ़ के भी इंसान इतना गलीज और बदतरीन हो जाता है कि अल्लाह अकबर, जहां कुफ्र भी उसको हैरत से देखता है कि ये क्या कर रहा है, इतना किरदार उसका बदतरीन हो जाता है। शिमर लईन ने कहा हुसैन अभी तो हम इसको पानी देंगे, तेरे साथ और भी बच्चे हैं, एक एक करके तुम बच्चों का नंबर लगाओगे और सबके लिए तुम पानी मांगोगे, हम कितनों को पानी देंगे। उस पलीद को नहीं पता हुसैन पानी मांगने नहीं आया, ये इतने सब गुलाम बैठे हैं, ये पहली मुहर्रम से हुसैन के औलाद के नाम पे शरबत पिला रहे हैं, डरम के डरम शरबत। यही नहीं, पूरी दुनिया के अंदर कीमती से कीमती शरबत पिलाए जा रहे हैं, लेकिन अल्लाह अकबर, हुसैन के तो नन्हे से बच्चे की भी शहादत करानी थी। आज इम्तिहान देखें, वो फरिश्ते कहाँ हैं जो इंसान की पैदाइश पर ची चुना कर रहे थे, चेमगोइयां कर रहे थे। आज वो आकर देखें इन्नी आलमो माला तालमून का राज, आज वो आकर देखे लकत करमना बनी आदम का राज, आज वो आकर के देखे अशरफुल मखलूकात होने का राज। अल्लाह अकबर। हुसैन नन्हे से बच्चे को उनके सामने करके कहते 2 कतरे मेरे बेटे को पानी पिला दो, इसके एवज में जो मांगोगे दे दूंगा। शिमर लईन ने हुरमला बिन काहिल उस पलीद को इशारा किया। और आप जानते हैं मुअर्रिखीन बयान करते हैं कि जंग के मैदान में कई किस्म के तीर होते थे, उसमें से 2 किस्म के खास तौर पे तीर होते थे। एक वो तीर होता था जो इंसानों पे चलाया जाता था
اور دوسرا وہ تیر ہوتا تھا جو گھوڑوں کو زخمی کرنے کے لیے چلایا جاتا تھا. جو تیر گھوڑوں کے لیے بنایا جاتا تھا وہ تیر زیادہ تیز ہوتا تھا کیونکہ گھوڑوں کی چمڑی کچھ موٹی ہوا کرتی ہے. اللہ اکبر. آج آسمان نے یہ منظر دیکھا, روح فاطمہ چیخ چیخ گئی ہوگی, بلکہ اس منظر کو دیکھ کر نبی پاک پر اتنا غم ٹوٹا, اتنا غم ٹوٹا کہ وہ رسول جس کی زلفیں کبھی نہیں بکھری, 63 سالوں میں رسول اللہ کی زلفیں کبھی نہیں بکھری, اللہ نے ان کی زلفوں کو ایسا سنوارا تھا. حضور کے معجزات میں سے ایک معجزہ یہ ہے کہ نیند میں بھی میرے نبی کی زلفیں کبھی بکھرا نہیں کرتی تھی. لیکن اللہ اکبر, بدر کا مارکا, احد کا مارکا کتنا ہنگامہ آور تھا, لیکن اس پر بھی میرے نبی کی زلفیں نہیں بکھری تھی. لیکن آج اصغر کی شہادت پر نبی پر وہ غم ٹوٹا ہے, شہزادوں کی شہادت پر نبی پر وہ غم ٹوٹا ہے. رسول پاک کی زلفیں بکھر گئی ہے اور حضور علیہ السلام ان کے ذبح ہونے سے پہلے, ان کی شہادتوں سے پہلے میدان کربلا میں آ گئے ہیں کہ ان کا خون اٹھا اٹھا کر کے ایک بوتل کے اندر, شیشی کے اندر جمع کریں. تمہیں پتا ہے عبداللہ ابن عباس نے خواب میں دیکھا حضور کی زلفیں بکھری بکھری ہے, عاشورہ کا دن ہے, پورا جبہ خون سے بھرا ہوا ہے. آقا سے عرض کی حضور خیر ہو آپ کی. یا رسول اللہ یہ زلفیں بکھری کیوں ہے, آنکھوں میں آنسو کیوں ہے, جبہ خون سے کیوں جو ہے وہ لبریز ہے. آقا کریم نے فرمایا ابن عباس آج میرا بیٹا حسین کربلا میں ہے, میں اس کے ساتھیوں کا خون جمع کر رہا ہوں. اللہ اکبر. مولا علی اکبر کو مولا حسین نے سامنے کیا. شمر نے حرملہ بن کاہل کو کہا کہ تیر چلا دے. اس پلید بدبخت نے ہزار ہزار لعنت ہو قاتلان حسین پر, کروڑ کروڑ لعنت ہو علی اصغر کے قاتل پر اور ان کے حامیوں پر, ان کی حمایت کرنے والوں پر. مسلمانوں اولاد والے ہو, حرملہ بن کاہل نے جو تیر گھوڑوں پہ چلائے جاتے تھے, ایک تیر کمان میں تانا اور اس کے بعد ایک جملہ کہا, حسین بیٹے کے رونے کا اتنا احساس ہے, یہ لے آج کے بعد تیرا بیٹا کبھی نہیں روئے گا. اور معصوم علی اصغر کے حلق پر تیر چلا دیا. وہ تیر علی اصغر کو چیرتا ہوا, علی اصغر کے حلق کو چیرتا ہوا امام پاک کے بازو میں گھسا. اور اس کے بعد امام پاک کے بازو میں جب گھسا تو یوں تیر اس طریقے سے گھسا تو اصغر کی گردن یوں ہو گئی اور بیٹے نے, معصوم بچے نے باپ کی گود میں ایک جھرجھری لی اور وہیں پر علی اصغر نے دم توڑ دیا. حسین نے تو تھوڑی دیر پہلے جوان بیٹے کے سینے سے ایک نیزہ کھینچا تھا, اب حسین نے وہ لمحہ بھی دیکھا. معصوم بچے کے حلق سے حسین نے جیسے ہی تیر کھینچا ایسے خون کی پھوار نکلی کہ مولا حسین کے چہرے پہ پڑی. حسین نے اس کو اپنے چہرے پر مل لیا اور چہرہ مل کر کے اصغر کا لاشا اٹھا کر حسین کہتے میرے اللہ 18 سال کے بیٹے کی قربانی تو نے قبول کی, 6 مہینے کے معصوم بچے کی قربانی بھی قبول فرما لے. اللہ